अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामईन, आज हम सूरह बकरा की पहली आयत का तर्जुमा और तफसीर शेयर करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत की इब्तिदा में हरूफे मुक़त्तआत आए हैं। अलिफ लाम मीम। 19 सूरतों की इब्तिदा में हमें हरूफे मुक़त्तआत दिखाई देते हैं। जैसा कि इनके नाम से ज़ाहिर है, ये हरूफ एक दूसरे से मुनक़ता यानी अलग अलग हैं और उनसे कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं बनता जो समझ में आ सके। इसी बिना पर अहले इल्म ने इनका नाम हरूफे मुक़त्तआत रखा है। ये हरूफ हमेशा सूरतों के शुरू में आते हैं। काबिल गौर बात यह है कि किसी तारीख में हमने नहीं देखा जहां अरबों ने इन हरूफ की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज़ किया हो। ये अम्र इस बात की खबर देता है कि गोया वो लोग भी हरूफे मुक़त्तआत के वजूद के इसरार से बेखबर नहीं थे। हरूफे मुक़त्तआ की एक तफसीर चौथे इमाम सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम की पुरहिकमत हदीस में बयान हुई है। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कुरैश और यहूदियों ने ये कहकर कुरान की तरफ गलत निस्बत दी कि कुरान जादू है, खुद साख्ता है और उसे खुदा से मंसूब कर दिया गया है। खुदा ने उन्हें खबरदार किया और फरमाया, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, यानी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो किताब हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है वो इन्हीं हरूफे मुक़त्तआत पर मुश्तमिल है जो तुम्हारे ज़ेरे इस्तेमाल है, और अगर तुम सच्चे हो तो इसकी मिस्ल पेश करो। कुरान मजीद की सूरतों के शुरू में हरूफे तहज्जी कदीम अरबी तमद्दुन के मुताबिक ही आए हैं। अरबों के अदबी शौक के मुताबिक पूरा कुरान मजीद हरूफे तहज्जी पर मुश्तमिल है, जिनका इस्तेमाल सबके इख्तियार में है, लेकिन किसी में ये ताकत नहीं कि कुरान जैसी तराकीब और जुमला बंदी ईजाद कर सके। हरूफे मुक़त्तआत के बारे में कुरान मजीद ने इनके मानी और मकासिद के बारे में कोई इशारा नहीं किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इन हरूफ की कोई वजाहत नहीं फरमाई कि इनसे मुराद क्या है। यानी ये एक मुसल्लम वाक़ियत है कि न नबी खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हरूफ के बारे में रहनुमाई की और न लोगों ने ये मुनासिब समझा कि इनके बारे में पूछें। इसका मतलब ये है कि इनकी एक मुसल्लम हैसियत थी जो कदीम अरबी अदब में मौजूद थी। ये अलामत के तौर पर पेश किए जाते थे या रम्ज़ के तौर पर पेश किए जाते थे। हम ये जानेंगे कि ये हरूफे तहज्जी कैसे वजूद में आए। इंसान के सामने तो अशिया थी, इंसान ने अपने जहन में इन अशिया की तस्वीर बना ली। अशिया को बयान करने के लिए लिखने की ज़रूरत पेश आई तो इन तस्वीर की सूरत का हर्फ लिख दिया। जैसे ऊँट को अरबी में जमल कहते हैं, लिखने की सूरत में जीम लिख दिया, जो ऊँट की शक्ल और माने को भी बयान करता है। ये तरीका इस वक्त भी चीनी और जापानी ज़बानों में राइज है। यानी ज़बान में राइज हरूफे तहज्जी सिर्फ आवाज़ ही नहीं बताते थे, बल्कि अशिया और मानी पर भी दलालत करते थे। सब ज़बानों के हरूफे तहज्जी इसी तरह वजूद में आए और वह गुजरने के साथ साथ सिर्फ आवाज़ का नाम रह गए। ये हरूफे मुक़त्तआत के बारे में हमने थोड़ी सी मालूमात हासिल की हैं। उससे आगे ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। आयत का पहला लफ्ज़ ज़ालिका है। अरबी ग्रामर में ज़ालिका दूर के लिए इसमें इशारा है। ज़मान व मकान के अलावा ये इस पे इशारा किसी चीज़ या शख्स की अज़मत,
مقام اور رتبے کے لحاظ سے بھی استعمال ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں متکلم اللہ تعالیٰ ہے، اس لیے یہاں ذالکہ کتاب الہی کے ساتھ خاص ہو گیا ہے، یعنی اس بات میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ کتاب الہی ہے۔ اس کا مقام اتنا بلند و برتر ہے کہ کائنات کا خالق و مالک کلام فرما رہا ہے۔ ذالک الکتاب، کتاب عربی لغت میں کتب، سینے کو، سلائی، سینے کو کہتے ہیں۔ دو چیزیں جو الگ الگ ہوں ان کے سروں کو دھاگے یا رسی کی مدد سے خوب مضبوطی سے سی دیا جائے تاکہ یہ ایک دوسرے سے جدا نہ ہو۔ قدیم عربی تمدن میں عرب جانوروں کا شکار کرتے تھے، ان کا گوشت کھانے کے لیے استعمال کرتے تھے اور ان کی کھالوں سے چمڑے کی مشقیں بنا لیتے تھے۔ دو چمڑوں کے سروں کو مضبوطی سے سیتے، اس سے ایک مشق کی صورت بناتے اور اپنے کھانے پینے کی اشیاء اس میں بھر کر مشق کے منہ کو مضبوطی سے سی دیتے تھے۔ سالوں سال یہ اشیاء اس مشق میں محفوظ رہتی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کتب کا لفظ عربی ادب میں بھی داخل ہو گیا۔ آپ الفاظ کو جوڑ رہے ہیں، الفاظ کے جڑنے سے جملے بن رہے ہیں اور جملوں کو آپ معنی اور مفاہیم کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ یہ سب آپ کتابت کر رہے ہیں۔ قرآن کریم کا موضوع ہدایت ہے۔ اس کو کتاب اس لیے کہا گیا ہے کہ ہدایت کے تمام جملے، مطالب، مفاہیم آپس میں مکمل نظم اور ترتیب کے ساتھ آپس میں مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جس میں ہمیشہ کی پائیداری اور دوام شامل ہو گیا ہے اور یہ ہمیشہ اسی حالت میں رہیں گے۔ یہ نظم اور ترتیب کتاب کہلاتی ہے۔ قرآن کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے اس نظم اور ترتیب کو سامنے رکھنا چاہیے۔ سورہ بقرہ کی پہلی آیت ہی میں پروردگار عالم نے فرما دیا کہ لا ریب کتاب ہے، اور ثبوت یہ پیش کیا کہ اس کتاب کے تمام جملوں، مطالب، مفاہیم کے جوڑ اور ربط کو اتنے مضبوط نظم اور ترتیب سے ساتھ ملا دیا ہے کہ شک کی کوئی بات اس میں داخل ہی نہیں ہو سکتی۔ سورہ بقرہ کی آگے آیات میں ہمیں پتہ چلے گا کہ کون شک میں مبتلا ہوئے۔ وہ اپنے ماحول، اپنے اعتقادات اور ذہنیت کی بنیاد پر شک کر رہے تھے۔ یہ کتاب الہی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو ترتیب دیا ہے۔ ہم پر بھی یہ اب ذمہ داری ہے کہ ہم ثابت کریں کہ یہ لا ریب کتاب ہے۔ آگے فرمان الہی ہے کہ ہدایت ہے ان خدا سے ڈرنے والوں کے لیے، اشارہ ہے ان سلیم الفطرت شخصیات کی طرف جو پیغمبر خدا کی پہلی دعوت پر ایمان لے آئے، پہلے ہی سے خدا تعالیٰ کی معرفت اور شعور رکھتے تھے کہ پیغام سنتے ہی اس کی تہ تک پہنچ گئے۔ فطری آمدگی پہلے سے موجود تھی، اس لیے نہ ہی انہوں نے دعوت ایمان پر اور نہ ہی قرآن پر کوئی شک کیا، بلکہ پہلی دعوت پر ہی ایمان لے آئے۔ رسول خدا کی دعوت پر ایمان لانے والوں کے لیے ہی ہدایت خاص ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔